उनके रंग बरंगे लिबास, चमकते ज़ेवरात, रोशन व रंगीन चेहरे, खनकती पायल और लड़खड़ाते बल खाते बदन में ज़िंदगी घसीटती तो है मगर दहकते अंगारों पर। ख्वाजा सिराओं का शुमार इंसानों की तीसरी सिन्फ से किया जाता है। ये वो सिन्फ है जो जीती तो है मगर मर मर के, सांस तो लेते हैं मगर घुट घुट के। इन्हें जीने का हक़ तो है मगर इसके लिए इन्हें बड़ी कीमत चुकाना पड़ती है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सपना राजपूत है और मैं ट्रांस वुमेन हूँ और मैं कराची में ही पैदा हुई। मेरा बचपन मेरी ज़िंदगी के 34-35 ईयर्स हैं और इसी शहर में, इसी रोशनी के शहर में गुजरी। मैं यहीं पैदा हुई और मैं यहीं पे चेला हुई। जो हमारी ट्रांस कम्युनिटी होती है वो गुरुओं के थ्रू चलती है और मैं यहीं पे रहने वाले ट्रांसजेंडर्स की चेला हुई और आज मैं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा खुश हूँ। क्योंकि जब मैं छोटी थी, मैं अपनी फैमिलीज़ में रहती थी, वहाँ पे मेरे दूसरे बहन भाई थे, दूसरे लोग थे जो मुझसे थोड़ा मुख्तलिफ थे। मुझे लगता था मैं अनकम्प्लीट हूँ, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि जो मेरी ज़िंदगी है, जो मेरे जैसे लोग हैं, मैं उन्हें तलाश करूँ। तो जब हम स्कूल्स में पहुँचे तो कुछ और बच्चे थे जो मेरी ही तरह थे। उनका चलना, उनकी सोच, उनका बात करने का अंदाज़, उनका लाइफ स्टाइल सेम मेरे जैसा था। तो मुझे पता चला कि एक मैं ही नहीं हूँ, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं। तो मेरे वालिद चाहते कि क्योंकि मैं ट्रांस बच्चा थी, वो चाहते थे कि माशरे में सब कुछ जो ट्रांस के साथ होता है वो उसके साथ ना हो। वो मुझे वेल एजुकेटेड फैमिली से थी तो वो चाहते थे ये भी एजुकेशन की तरफ आए। लेकिन क्योंकि मेरा रुझान फितरी तौर पे उन बातों में था जो फीमेल्स की, मुझे मेकअप करने का शौक़ था, मुझे नाचने का, गाने का, ढोलक बजाने का। तो मेरी फैमिली को जब पता चला ये बच्चा दूसरों से मुख्तलिफ है, उन्होंने मुझे सोचा कि इसको कैसे बचाया जा सके मुआशरे के रवैयों से। तो मुझ पर सख्ती शुरू हुई। जब तशद्दुद किया गया उसके बाद मैंने ये सोचा कि मैं जो हूँ, मैंने लोगों को बताना कि मैं ये हूँ। मैंने अंदाज़ा किया कि दोहरी ज़िंदगी ज़्यादा मुश्किल है। और जब एक लड़की कहती है कि हाँ मैं एक लड़की हूँ और उसको ये हक़ दिया जाता है कि वो लड़कियों जैसे चले, कपड़े पहने और रूल्स बना दिए गए लड़कियों के लिए, इसी तरह लड़कों के लिए। तो मैंने सोचा जब मेरी एक हकीकत है, हम लोगों की एक दुनिया है, एक सिस्टम है, गुरु हैं, चेला हैं हम लोगों की, मुझे उससे मैं जाना चाहिए। फिर मैंने एक अपनी फ्रेंड को बोला कि मैंने इन ट्रांस जो हमसे सीनियर थे उनसे मिलना है। तो जब मैं उनसे मिलने के लिए फ़र्स्ट टाइम आई तो उन्होंने मुझे पहचान लिया। उन्होंने बोला देखिए अल्लाह ताला कायनात का निज़ाम चलाता है, आम लोगों से ही हमारे जैसे बच्चे पैदा कर देता है जो हमारी नस्ल चलाते हैं, और तुम हम में से हो, हम तुम में से हैं। तो जिस बात पे घर वाले मुझ पे तशद्दुद करते थे, मारते पीटते थे, उन्हीं बातों पे मुझे दाद मिलती थी। वो तमाम काम जो घर में बच्चियाँ करती हैं, जब मैं अपने गुरु के डेरे पे करती थी, मुझे रूहानी तस्कीन मिलती थी। जब मैं थोड़ा सा बड़ा हुई तो मुझे पता चला कि रिजर्व रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि लोग मुझे किसी सूरत भी एक्सेप्ट नहीं करते। कोई मेरी आवाज़ की वजह से, कोई मेरे चाल चलन की वजह से, कोई मेरे हरकत सुकनात की वजह से मुझ पे थोड़ा है। ये नहीं कि मुझे हंसी लोग करते थे, मजाक बनाते थे। और तो मैंने फिर अपने घर वालों को बोला कि आज आप लोगों को फैसला करना होगा, आप मुझे एक्सेप्ट करते हैं तो मेरी जिंदगी के साथ करें। तो मेरे घर वालों ने बोला ऐसा पॉसिबल नहीं है, बहनें हैं, उनके रिश्ते आएंगे, भाई हैं, भाभी हैं, लोग क्या बोलेंगे। अगर आपने ट्रांस की तरह ज़िंदगी गुजारनी है तो आपको घर छोड़ना होगा। तो घर से निकलते ही पहला कदम मेरे लिए मुश्किलात थी। मेरे लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ दे होते थे लोगों के रवैये। जब सुबह फिक्स टाइम पे मैं खड़ी होती थी, लोग कहते थे आपका क्या काम है जब फिक्स टाइम खड़ी हो जाती हैं। कोई जुमला कस के चला जाता था, हत्ता कि यहाँ तक कुछ लोग एक मखसूस पॉइंट पे मुझे खड़े होकर गाली भी देके गुजर जाते थे। लेकिन क्योंकि मैंने पहुँचना होता था, यहाँ से जब मैं गाड़ी में चढ़ती थी, मैं फीमेल्स में बैठती थी तो वो कहते थे आप मेल्स में जाएँ। जब मैं मेल्स में जाती थी तो वो कहते थे फीमेल्स में। खैर मैं दुपट्टा बड़े से लेके कलीने से लेके बैठ जाती थी। तो जब किसी को नहीं आइडिया होता था कि ये ट्रांस वुमेन बैठी हैं तो मेरा सफ़र अच्छा हो जाता था। बाज़ औक़ात ये होता था कि कुछ दूसरी ख़वातीन चढ़ती थी, मेरी कोई कॉल्स आती थी या मेरा फ़ोन बजता था तो मैं बात करती थी, उन्हें मेरी शायद आवाज़ से टच हो जाता था तो फिर वो नाराज़ हो जाती थी कि आपने इसको यहाँ क्यों बिठाया है। बहुत सारी दफ़ा ये हुआ कि मर्दों के खाने में गई, उन्होंने बोला कि नहीं आप तो मर्द नहीं लगती, फ़ीमेल गेटअप है, ये है वो है, तो आप आगे जाएँ। मुझे ये समझ नहीं आती थी मैं कहाँ जाऊँ।
تو میرے لیے پرابلم تھا، اور میری نئی نئی سیلری تھی، میرے پاس 70-80 ہزار روپے تھے بھی نہیں کہ میں، اور اسکوٹر میں چلانا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ مجھے جب پتہ چلا کہ ہاں میری تمام فیلنگس فیمیل والی، تو میں نے ایکسیپٹ کرے، لوگ کرے نہ کرے، مجھے پتہ ہے کہ میرے اندر ایک عورت ہے، تو میں نے اپنے اندر کی عورت کو بولا کیا تم اسکوٹر چلانا پسند کرو؟ اس نے کہا نہیں، تو پھر میں نے کچھ ادھار لوگوں سے لی، یقین کیجیے انتہائی مجبور میں نے اسکوٹی لی، آج میں اپنی اسکوٹی پہ بڑی کانفیڈینس کے ساتھ اپنے آفس جاتی ہوں، جس کلائنٹ کو جس کو ٹی بی کا وائرس ہوتا ہے، ہیپاٹائٹس سی ہوتا ہے، کہ ایچ آئی وی کا کوئی انفیکشن ہوتا ہے، بڑی مان کے ساتھ میں اسکوٹی پہ اس کو پیچھے بٹھاتی ہوں، مجھے نہیں پرواہ ہوتی کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ مجھے کسی سے کچھ لینا ہی نہیں ہے۔ معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہے کہ وہ زندہ کو تو خواجہ سرا کہتے ہیں، اب میں ہوں، میرے ماں باپ کو پتہ ہے کہ میں یہاں پہ میں خواجہ سرا ہوں، میں خواجہ سراؤں کے ساتھ ہوں، لیکن ان لوگوں کو یہ نہیں کہتے کہ ہمارا بچہ خواجہ سرا ہے۔ کسی نے بولا کہ گھر چھوڑ کے چلا گیا، کسی نے بولا پھوپھو کے پاس ہے، کسی نے بولا کچھ ایسے، مطلب کوئی بہانہ بنا دیا، تو میری فیملی مجھے زندہ اس لیے ایکسیپٹ نہیں کرتی کہ میرے چلنے سے، بات کرنے سے، اٹھنے سے، ہر انگ سے پتہ چلے گا کہ مجھ میں کچھ چینج ہے، نہ میں لڑکی ہوں نہ میں لڑکا ہوں، تو اس لیے وہ معاشرے کے ڈر سے مجھے ایکسیپٹ نہیں کرتے، لیکن جب میت ہوتی ہے تو پھر گھر والے قبول کر لیتے ہیں۔ ہمارے پاس جتنے بھی ہم رہتے ہیں سب کے گھر والوں کے نمبر ہیں، پتہ ہے جب ہم کالز کرتے ہیں کہ جی آپ کے بچے کی ڈیتھ ہو گئی ہے، آپ نے زندہ جی تو اسے قبول نہیں کیا، اب تو وہ مر گیا، اب تو قبول کریں، تو جو ہم میں سے ٹرانسفورمین ہوتی ہے وہ گھر والے جب لے کے جاتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جی ہمارا بچہ تھا جن ناراضگی کی وجہ سے وہاں گیا، تو وہاں پہ اس کو ٹرانسجینڈر نہیں کہا جاتا، جو بالکل لڑکیوں جیسی ہوتے ہیں اس کو کہا جی ہماری بچی تھی نا، اس میں تھوڑا سا مسئلہ تھا، تو اس ٹائم لوگ بھی نہیں کہتے یہ خواجہ سرا تھا۔ ابھی پچھلے دنوں ایک ٹرانسجینڈر کی ڈیتھ ہوئی تو سب کو پتہ تھا وہ خواجہ سرا ہے، اس کے گھر والے اس کو لے کے گئے، جب اس کی میت پڑی تھی سب لوگ کہہ رہے تھے جن کا بچہ تھا، ان کا لڑکا تھا، ان کا لڑکا تھا، تو ٹرانسجینڈر میں شامل تھا، اس کو خواجہ سرا نکالا جاتا ہے، بہت ساروں کو ایسے عورت کی طرح دفنا دیا جاتا ہے، تو وہاں پہ جب وہ مر جاتا ہے پھر وہ خواجہ سرا نہیں رہتا، کیونکہ خواجہ سرا میں یہاں پہ ہوں شاہ فیصل کالونی میں، ابھی بھی جب میں اپنے گھر گھستی ہوں رات کے اندھیرے میں، کیونکہ لوگ نہ دیکھیں میں ان کی اولاد ہوں، تو جب میں مر جاؤں گی وہ مجھے قبول کریں گے، جب جنہوں نے مجھے زندہ ہی نہیں دیکھا تو میں کیا کرتی ہوں۔ یہاں پہ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ میرا نام سپنا ہے، لیکن وہاں پہ کسی کو نہیں پتہ میرا یہ نام ہے، کسی کو نہیں پتہ میرے ناک چھیدا ہوا ہے، کانچ، کیونکہ میں ان سے ملتی نہیں، اپنے گھر والوں سے ملتی ہوں۔ میری برادری کا اگر کوئی آتا ہے تو میرے گھر والے کہتے ہیں آپ اندر ہی بیٹھے، ہم نے یہ کہا ہوا ہے کہ وہ یہاں پہ نہیں پھوپھو کے پاس ہے، وہ نا لاہور میں ہے، تو اسی طرح جب ڈیتھ ہوتی ہے تو اس طرح سے لوگ کہتے ہیں کہ ان کو ہم نے دیکھا نہیں، کیونکہ مرنے والا خواجہ سرا نہیں ہوتا، مرنے والا ان کا وارث ہوتا ہے، اس لیے لوگوں کو نہیں پتہ، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ میں مسلمان ہوں، ہمارے یہاں کرسچن بھی ہوتے ہیں، ہندو بھی ہوتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں وہ مذہب کی اتنی وہ نہیں، ہم سب پیار سے ہی رہتے ہیں، تو جب وہ مر جاتا ہے اس کی فیملی والے لے جاتے ہیں اس کو، اور اگر کسی کی فیملی والے نہیں بھی لے کے جاتے تو پھر ہم خواجہ سرا کے ساتھ نہیں جاتے، کہ لوگ ڈرامہ کریں گے، پھر ہمارے محلے والے ہوتے ہیں وہ دفن کرتے ہیں، اس لیے یہ بات ہے، لیکن یہ حقیقت نہیں ہے، نارمل لوگوں کی طرح نماز جنازہ بھی ہوتا ہے، قبر بھی ویسے ہی ہوتی ہے، سب کچھ ویسے ہی ہوتا ہے، لیکن اس پہ جو لیبل لگاؤ نا خواجہ سرا کا، مرنے کے بعد تو ہٹ۔ یہ وہ محروم طبقہ ہے جسے اپنے حتیٰ کہ ان کے ماں باپ بھی اپنانے سے ڈرتے ہیں، اپنوں اور بیگانوں کی بے اعتنائیاں اور بے وفائیاں سینوں میں لیے مٹکتے، ہاتھوں پہ ہاتھ مارتے اور لوگوں میں مسکراہٹ بانٹتے ان خواجہ سراؤں کے حوصلے کی داد کون نہیں دے گا؟ ان میں سے ایک ایک کی ایسی درد بھری کہانی ہے کہ شاید ہی کوئی درد مند اپنی آنسوں اور ہچکیاں روک سکے۔